बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 17 जून का आगाज़ हो गया है, बुध के दिन का। बहुत अहम खबरों पर बात करनी है। आपको पता ही है कि आजकल बहुत ज़्यादा खबरें दी जा रही हैं सीनियर सहाफ़ियों की तरफ से, और कुछ वो सहाफ़ी जो मौजूदा निज़ाम के बहुत बड़े सपोर्टर हैं, बहुत बड़े हामी हैं, उनकी तरफ से। और वो मुसलसल ये कह रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत को घर भेजा जा रहा है, ये घर जा सकती है, ये सिस्टम नहीं चल रहा। जैसा कि आप जानते हैं कि यानी मैं ये नहीं कह रहा कि जितने सहाफ़ियों के मैं नाम ले रहा हूँ ये सब मौजूदा निज़ाम के हामी हैं, ये प्रो PMLN हैं। सीनियर सहाफ़ी भी इसमें शामिल हैं, मसलन मोहम्मद मालिक साहब और नुसरत जावेद साहब। तो इनको तो आप नहीं कह सकते कि ये प्रो PMLN है। तो बहरहाल मालिक साहब ने पहले ही खबर दी और उन्होंने बताया कि मियां नवाज शरीफ को डांटा गया है, शटअप कॉल दी गई है, उन्हें कहा गया कि पावर अरीना से बाहर हो जाएं। फिर सुहेल बड़ाई साहब ने मुसलसल 3 कॉलम लिख दिए कि ये हुकूमत का जवाल शुरू हो रहा है। उन्होंने पूरी चार्जशीट रखी, वजूहात बताई। उसके बाद नुसरत जावेद साहब ने कहा कि ये सिस्टम नहीं चल सकता। उसके बाद हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब ने कह दिया कि इस हुकूमत का 9 अप्रैल 2022 करीब है। फिर हैरान कुन तौर पर मिसाल मलिक साहिबा, उन्होंने मरीम नवाज़ को कहा कि ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। इस नारे को इजाद मरीम नवाज़ ने किया था। उन्होंने नवाज शरीफ को मोदी का यार कहा और बहुत सख्त उन्होंने टारगेट किया नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ को। फिर फैसल वाडा साहब लॉन्च किए जाते हैं। फैसल वाडा आके और वो कहते हैं कि इन लोगों की ज़ाती वीडियोज़ लीक होने वाली हैं, उनका फ्रेंसिक हुआ है, स्कैंडल्स आने वाले हैं। और वो कहते हैं कि इनको इतनी सपोर्ट दी गई, इनको मैदान में अकेला दौड़ाया गया, फिर भी ये हार गए। बहुत कुछ उन्होंने कहा। और मज़ीद वो कह रहे हैं मरीम नवाज़ के इश्तिहारात, मरीम नवाज़ के खर्चे, शाखर्चियाँ, सब कुछ, बहुत कुछ के ऊपर वो जो है वो तनकीद कर रहे हैं। और ये इशारे दे रहे हैं कि जुलाई और अगस्त में मैं बाहर हूँ, वापस आके आपको बाकी खबरें दूंगा। और वो ये नहीं कह रहे कि शहबाज शरीफ 2026 के बाद भी वज़ीर-ए-आज़म रहेंगे। वो कह रहे हैं कि इस हवाले से मैं जब वापस आऊँगा तो आपको खबर दूंगा। अच्छा, ये सारी चीज़ें चल रही थी कि गरीदा फारूकी साहिबा ने एक हैरान कुन एक ट्वीट कर दिया। अच्छा, गरीदा फारूकी साहिबा समेत बहुत सारे सीनियर सहाफ़ी, एंकर्स, एनालिस्ट और डिजिटल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले जो हैं, उनको कल सिक्योरिटी हुकाम ने ब्रीफिंग के लिए बुलाया था। वजाहत कर दूँ, कुछ लोग ये ना समझें कि मैं भी वहाँ पे था, तो इसलिए मैं ये बता रहा हूँ। तो नहीं, ये रिपोर्ट हुआ और फिर ख़बरें भी चली। सिक्योरिटी हुकाम के ज़राए के ज़रिए जो हैं वो TV चैनल्स पर ख़बरें चली। उस पर गरीदा फारूकी साहिबा ने एक ट्वीट किया जो मौजूए बहस बन गया। और गरीदा फारूकी साहिबा का आपको पता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट के भी बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ हैं, और शरीफ ख़ानदान के हवाले से भी उनका एक लाइकिंग या प्रो PMLN उनका जो एक सोच और अप्रोच है वो सबको पता है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। गरीदा फारूकी साहिबा ये ट्वीट करती हैं कि सीनियर सिक्योरिटी ओहदेदार से आज हम सहाफ़ियों की रावलपिंडी में मुलाकात के दौरान तो रस्मन वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस का जिक्र किया गया अमेरिका ईरान डील के तनाजुर में, लेकिन बाद में जो खबर जारी हुई, जो ज़राए से खबर जारी हुई, जो आप सब ने मीडिया चैनल्स पर देख भी ली होगी, उसमें अमेरिका ईरान मुआहदे में वज़ीर-ए-आज़म माइनस थे। यानी अमेरिका ईरान मुआहदे पे शहबाज शरीफ को कोई क्रेडिट जो है वो सिक्योरिटी ज़राए ने जो खबर जारी की उसमें नहीं दिया, सिर्फ फील्ड मार्शल को क्रेडिट दिया गया है। आगे वो लिखती हैं कि गुज़िश्ता कुछ हफ्तों से ये खबर भी गर्दिश कर रही है कि शहबाज हुकूमत की छुट्टियाँ होने वाली है, वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अच्छा, फिर अंसार अब्बासी साहब, जिनका आपको पता है कि वो किस हद तक इस निज़ाम के भी करीब हैं और शरीफ ख़ानदान के तो बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ हैं, और उनकी हर खबर का पर्पस जो होता है इनका बस नहीं चलता, वरना ये कुरानी आयात से भी साबित कर देते हैं कि शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान कितने अजीम लोग हैं और मौजूदा निज़ाम कितना ज़बरदस्त निज़ाम है। शुक्र है कि अब कोई जो इस तरह की चीज़ की नहीं जा सकती, वरना इनका बस चलता तो ये पता नहीं क्या कुछ कर देते। और इनसे बस मुझे अंसार अब्बासी साहब से सिर्फ मुझे मसला ये है कि देखें, ये ऐसे ही है कि जब कोई सेकुलर या लिबरल बंदा कोई ज़्यादती का वाक़या होता है, उसमें कोई यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट या लिबरल या सेकुलर बंदा होता है, तो उस पर वो बैकलैश नहीं आता। अगर कोई मदरसे का मौलवी या मस्जिद का इमाम किसी बच्चे या बच्ची के साथ ज़्यादती करे तो बहुत ज़्यादा रिएक्शन आता है, क्योंकि उसका जो तारुफ होता है वो मजहबी होता है, तो उस पर ज़्यादा तनकीद होती है कि तुम तो मज़हब के का प्रचार करते हो, तुम ये कैसे कर सकते हो। इसी तरह से ये अंसार अब्बासी साहब, क्योंकि एक इनकी तबीयत एक मौलवियाना है और ख़ुद को ये बहुत दीनी बनाकर पेश करते हैं, और कुरानी आयात ट्वीट करना और दुरूद शरीफ ट्वीट करना, और हर वक्त जो है ना कि ये तो इस्लाम के बहुत बड़े अलमबरदार हैं, और ख़ुद को बड़ा दीन के करीब जो है वो बनाकर पेश करना, और फिर झूठी खबरें देना, इस निज़ाम के जबर को सपोर्ट करना, चोरी चकारी को सपोर्ट करना, धांधली को सपोर्ट करना, अदालती फैसलों को सपोर्ट करना, तो इधर फिर ज़्यादा तनकीद होती है। बिल्कुल ऐसे ही कि जब कोई सेकुलर लिबरल बंदा कोई वाक़या करता है, कोई वारदात करता है,
لیکن اس پہ وہ تنقید نہیں ہوتی جو مذہبی کسی شخصیت پہ ہوتی ہے، تو اسی لیے ان پہ زیادہ تنقید ہوتی ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ آج تک کی جو میری اطلاعات ہیں ان کے مطابق خواہشوں کو خبر بنانے والے اپنا کام کرتے رہیں گے، لیکن ذرائع کے مطابق تعلقات پہلے سے زیادہ مضبوط ہیں۔ کل کیا ہوگا کل ہی پتہ چلے گا، یہ بات کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اب میں نے ظاہر کوشش کی کہ چیک کیا جائے کہ کیا وجوہات ہیں، کیوں یہ خبریں چلوائی جا رہی ہیں۔ اس پہ کچھ دوستوں کا خیال یہ ہے، یعنی 3 طرح کی آراء ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ یہ خبریں چلوانے کا مقصد یہ ہے کہ 28ویں ترمیم آنی ہے اور صوبے بننے ہی بننے ہیں۔ NFC کا آئین کے اندر فارمولہ چینج ہونے ہی ہونے ہیں، اور اس کے لیے ڈرایا جا رہا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو، تاکہ یہ خوفزدہ ہوں اور 28ویں ترمیم پہ مان جائیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے، کہیں حکومت نہیں جا رہی، صرف ان کو ڈرایا جا رہا ہے، منایا جا رہا ہے کہ 28ویں ترمیم پر مان جائیں۔ ایک رائے متی اللہ جان صاحب کی ہے جو انہوں نے اپنے ولاگ کے اندر دی، وہ یہ کہتے ہیں کہ 19 جون کو جو اتنا بڑا ایک ایونٹ ہونے جا رہا ہے سوئٹزرلینڈ میں، تو اس سے پہلے ایک یہ نیریٹو بنایا جا رہا ہے کہ سب کچھ ہماری اسٹیبلشمنٹ نے کیا ہے، عسکری قیادت نے کیا ہے، شہباز شریف کا اس میں کوئی رول نہیں ہے۔ تو اس کے لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور تیسری ایک رائے ہے، وہ یہ ہے کہ نہیں، یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ یہ سسٹم مزید نہیں چل سکتا، یہ جماعتیں نہیں چل سکتی۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ کوئی ان کو گھر بھیج کے کوئی PTI کو نہیں لایا جا رہا، لیکن کوئی ٹیکنوکریٹس کی قومی حکومت ٹائپ لائی جائے گی۔ لیکن یہ بات ہے کہ ان کو گھر بھیجا جا رہا ہے، اس لیے یہ سب لوگ جو ہیں یہ خبریں دے رہے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے یہ آنے والے چند ہفتے بتائیں گے، اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، لیکن یہ 3 جو ہیں وہ چیزیں آ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ کل آپ کو پتہ ہی ہے کہ اڈیالہ کے باہر جو 10,000 لوگوں کا ٹارگٹ دیا گیا تھا، عمران خان صاحب کی بہنیں جتنے لوگ آئے تھے اس پہ مطمئن تھیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ 4-5 ہزار لوگ بہرحال موجود ہیں۔ اگر وہ مطمئن تھی تو پھر ظاہر ہے ہمارا تنقید کرنا بنتا نہیں ہے۔ اگر عمران خان صاحب کی بہنیں اس بات پہ مطمئن ہیں کہ جتنے لوگ تھے وہ کافی تھے، تو پھر میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کے سوشل میڈیا بھی اگر MLAs MPs اور ٹکٹ ہولڈرز پہ تنقید کر رہا ہے تو وہ غلط ہے۔ اگر عمران خان کی بہنیں خود اپریشیٹ کر رہی ہیں کہ جو لوگ آئے ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ تھی، تو بس ٹھیک ہے، پھر اس پہ ہماری تنقید بنتی نہیں ہے، کیونکہ ہم یہی کہتے ہیں کہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ پارٹی کے لوگوں جا کے کھڑا ہونا چاہیے عمران خان کے لیے۔ اور اگر عمران خان صاحب کی بہنیں مطمئن ہیں تو پھر میرا خیال ہے کہ PTI پر تنقید، PTI کی قیادت پر MLAs MPs اور ٹکٹ ہولڈرز پہ نہیں بنتی، جب وہ تعریف کر رہی ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے۔ اس کے علاوہ کل بھی ملاقات عمران خان سے نہیں کروائی گئی۔ ایک چیز کی میں وضاحت کر دوں، کل مجھ سے منسوب ایک سوال کیا گیا نورین نیازی صاحبہ سے اور ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ سے، جس پر انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹی خبر ہے۔ اب حالانکہ جو لوگ مجھے ریگولر سنتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ میں نے ایسی کوئی خبر دی نہیں تھی جو مجھ سے منسوب وہاں پہ سوال کیا گیا۔ سوال یہ کیا گیا کہ صدیق جان نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کی ایک بہن کو ملاقات کی اجازت مل گئی تھی عمران خان سے، لیکن انہوں نے اکیلے ملنے سے انکار کر دیا۔ میں نے کسی اپنے ولاگ میں، کسی انٹرویو میں، کسی ٹویٹ میں یہ بات نہیں کی۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ PTI کی قیادت یہ بتا رہی ہے کہ منگل جو کل گزر گیا جس پہ ملاقات نہیں ہوئی، منگل کو یا منگل سے پہلے عمران خان صاحب کی کسی ایک بہن کو عمران خان سے ملوا دیا جائے گا۔ تو یہ PTI کی قیادت کا دعویٰ تھا، اور جب میں یہ بتاتا رہا تو ساتھ میں یہ بھی بتاتا رہا کہ ہم PTI کی قیادت کو یہ کہتے ہیں کہ پچھلے 4 سال میں اس طرح کے جتنے بھی آپ نے دعوے کیے، جو آپ سے وعدے کیے گئے، وہ وعدے جھوٹ تھے، غلط بیانی تھی، دھوکہ تھا، فراڈ تھا، ٹرک کی بتی تھی۔ تو یہ وہ بات تھی، میں نے اپنے کسی ولاگ کے اندر یہ بات نہیں کی، اور انہوں نے درست کہا کہ یہ جھوٹی خبر ہے۔ ظاہر ہے میں نے یہ خبر دی نہیں ہے، تو اس لیے، لیکن مجھ سے منسوب یہ سوال کیا گیا تو میں نے کہا میں اس کی وضاحت کر دوں۔ اس کے علاوہ جی بجٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ KP کا بجٹ، اچھا ہاں، ایک پہلے خبر کہ 4 اراکین، آزاد اراکین GB سے جیتنے والے، وہ IPP میں شامل ہو گئے ہیں۔ یہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ جب تحریک انصاف کے آزاد اراکین قومی اسمبلی اور صوبائی، خاص طور پہ قومی اسمبلی، جب وہ سنی اتحاد کونسل میں وہ شامل ہوئے، تو یہ کہا آئینی عدالت، آئینی بینچ نے اور حکومت نے، نون لیگ نے، اس پورے نظام نے، کہ جس جماعت نے ایک بھی سیٹ نہیں جیتی سنی اتحاد کونسل نے، اس میں کیسے PTI والے آزاد اراکین شامل ہو سکتے ہیں۔ اب وہی ہوا ہے، IPP نے ایک بھی سیٹ ڈائریکٹ نہیں جیتی، لیکن 4 آزاد ان میں شامل ہو گئے ہیں۔ اس سے یہ واضح ہے کہ لگتا یہ ہے کہ شاید نون لیگ کو وہاں پہ حکومت میں بھی نہیں رکھا جائے گا، GB کے اندر وہاں پہ حکومت میں شاید پیپلز پارٹی اور IPP کو رکھا جائے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ IPP کیسے جیتی ہے، بلکہ 2 آزاد امیدوار جو ہیں وہ شامل ہو گئے ہیں، IPP میں شامل ہو گئے جو نون لیگ کے تھے۔ تو باقی جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ بات کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔